बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 28 अक्टूबर है, पीर का दिन है। रावलपिंडी में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उसकी अब जो है वो ट्रेस हो गया है और पता चल गया है कि ये वाक़या था क्या और मुल्ज़िम कौन था, मुल्ज़िम ने क्यों ये सारा कुछ किया। ये सब कुछ अब जो है वो क्लियर हो गया है। रावलपिंडी थाना है नसीराबाद और इलाका जो है वो है झावरा, मसरियाल रोड इसको। तो यहाँ पे पुलिस को एक सरबरीदा एक ट्रंक, जो आम ये कपड़े रखने वाली आम पुराने घरों में पेटियां होती थी, वो एक पड़ा हुआ था। लोगों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया कि जी ये एक मुश्तबा ट्रंक पड़ा हुआ है। पुलिस वहां पे आई, इस ट्रंक को बंद करके इसके ऊपर रस्सी जो है वो मार दी गई थी। जैसे सामान अमूमन कहीं भेजना हो तो हम उसको कवर करते हैं। तो पुलिस ने जब उस ट्रंक को खोला तो जाहिर है पुलिस चकरा गई, क्योंकि उस ट्रंक के अंदर एक सरबरीदा लाश पड़ी थी। ऐसी लाश जिसका सर नहीं था लेकिन लाश मौजूद थी। पुलिस के लिए ब्लाइंड मर्डर था, कोई पता नहीं चल रहा था। जाहिर है जो पहली शिनाख्त की जाती है वो फेस से की जाती है, फेस सर तो था नहीं। तो पुलिस ने इसको कैसे ट्रेस किया, मुलजिम गिरफ्तार हुआ और जब मुलजिम पुलिस ने देखा तो आपके लिए, हम सब के लिए सबक भी है इस वाकये में कि वो मुलजिम कौन था, क्यों उसने ये सारा कुछ किया। आज की इस वीडियो में ये सारी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी, दरखास्त करूंगा अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और फेसबुक पे यही वीडियोस अपलोड होती हैं, शाहिद सकलैन के नाम से फेसबुक पेज है। वहाँ पे जो है आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वीडियोस को लाइक शेयर किया करें। अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स, मीडिया, सोशल मीडिया मैसेजेस या डायरेक्ट मैसेज की सूरत में आप मुझे व्हाट्सएप पे भी दे सकते हैं। और मेरी कोशिश होती है कि आपके कमेंट्स को पढ़ता भी हूँ और कोशिश होती है उसके ऊपर रिप्लाई भी ज़रूर करता हूँ और अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करता हूँ। बहरहाल जी, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वाकया जो है ये बड़ा हैरानकुन है कि जी ये मिसरियाल रोड पर जो है ट्रंक से एक लाश मिली थी और वाक़े की इत्तला पर सीपीओ सैयद खालिद हमदानी साहब ने डीएसपी कैंट की सरबराही में लाश की शिनाख्त और मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए खसूसी टीम तश्कील दी थी। अब हुआ कुछ यूँ कि क्योंकि लाश की वैसी शिनाख्त हो नहीं रही थी तो इसका बायोमेट्रिक के ज़रिए पता किया गया। पुलिस ने जब बायोमेट्रिक करवाई तो पता ये चला कि ये शख्स जो है ये तो इसका नाम नासिर है। और नासिर क्या करता था जी? नासिर ये ट्रैक्टर ट्राली जो होती है ये चलाता था और इसमें अपने कुंबे का पेट पालता था। अब नासिर के घर में कौन-कौन मौजूद था, ये इसके बड़े रेलेवेंट चीज़ है, इसलिए आपको बता रहा हूँ। नासिर के घर में इसकी एक वाइफ़ है, 4 बच्चियाँ हैं और 1 साला है जो वाइफ़ का भाई हुआ। ठीक है, ये मौजूद थे और जो है इसके साले का नाम जो है ये नदीम है। अब पुलिस ने इसको चेक करना शुरू किया, इसके वेयर अबाउट्स पूछे, घर वालों से पूछना शुरू किया कि जी क्या मामला था, किसी के साथ दुश्मनी? तो उन बेचारों को समझ, ज़ाहिर बात है वाइफ़ थी, औरत थी, उसको समझ नहीं आ रही थी। साले से पूछा, उसने कहा नहीं जी हमारी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी, ये तो यही काम-काज करता था, कारोबार करता था। और फिर साले ने ये बताया कि जी मैं भी ट्रॉली के ऊपर इसके साथ मज़दूरी करता था, मुझे भी ये घर ले आया था, मेरे हालात ख़राब थे तो इस वजह से। ठीक है। पुलिस ने मज़ीद चेक किया, पुलिस ने ज़रा मज़ीद इसको इन्वेस्टिगेट किया तो पुलिस को शक हुआ साले के ऊपर, इसी नदीम नामी साले के ऊपर। अब पुलिस ने ये सोचा कि यार अगर हम डायरेक्टली, इनके घर का बड़ा नुकसान हो गया, अगर हम डायरेक्टली इसको जो है इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आपको पता है जो जिनके घर में ये सारा मामला हुआ होता है वैसे ही गुस्सा आता है उनको और वो सारे मामलात होते हैं, पुलिस इन चीज़ों को बड़े तरीके से डील करती है। तो कहते हैं कि हमने इसको बहरहाल घर वालों को बताया कि जी हमने इसको शामिल तफ्तीश करना है, हमें इसके ऊपर शक है। घर वाले पहले तो रिलक्टेंट थे लेकिन उसके बाद उन्होंने मान लिया और फिर उन्होंने जो है उसको शामिल तफ्तीश कर लिया। अब जब इन्होंने शामिल तफ्तीश किया और इन्होंने जब उसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जैसे पुलिस करती है, तो पुलिस की आँखें खुली रह गईं, क्योंकि पुलिस को ये पता चला कि इसी साले ने ही अपने बहनोई को, उस बहनोई को जो बहनोई इसके माशी हालात से ये तंग था, उस बहनोई को ही इसी साले ने कत्ल किया है। ये बदबख्त आदमी, इसको वो बहनोई अपने घर ले आया था, खुद अपने साथ मज़दूरी करवा रहा था और फिर खुद इसका पेट पाल रहा था, इसकी रिज़्क का बायस बना हुआ था। इसने उसी जिसने जिसने इसके ऊपर एहसान किया, इस मोहसिन कुश शख्स ने उसको कत्ल किया। अब कत्ल क्यों किया वो भी सुनेंगे आप तो आपको गुस्सा आएगा। है क्या जी? कहता है कि जी मेरा जो है मेरे बहनोई के साथ लेन-देन का तनाज़ा था और जो है मेरे पास एक कुल्हाड़ी थी और मैंने जो है लेन-देन के तनाज़े के ऊपर अपने बहनोई को कत्ल कर दिया कुल्हाड़ी से। पुलिस को ये बताता है कि मैंने कहा कि अब ये क्या करूँ, अब इसका तो शिनाख्त हो जाएगी, पता चलेगा क्या है।
تو کہتے ہیں کہ جی میں نے جو ہے اس کا پھر بہنوئی کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا اور دھڑ ٹرنک میں ڈال کر ویرانے میں پھینک لیا، اور جو ہے اس کے بعد جو سر ہے اس کو پانی میں پھینک دیا کہیں، تاکہ شناختی نہ ہو سکے، پتہ ہی نہ چل سکے۔ پولیس نے بہرحال بایومیٹرک کروا کے اچھا پھر جب تفتیش کی مزید تو یہ سامنے آیا کہ یہ جو تھا سالہ، یہ بہنوئی کی ٹریکٹر ٹرالی فروخت کرنا چاہتا تھا، اسے کہتا تھا میں تمہاری ٹریکٹر ٹرالی فروخت کرتا ہوں۔ جو بیچارہ بہنوئی تھا وہ کہتا تھا کہ یار میرا تو واحد سہارا ہی یہی ہے، میں تو روزگار ہی ٹریکٹر ٹرالی سے ہوتا ہے، تو یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے، میں تمہیں نہیں بیچنے دوں گا۔ بہرحال جی اس نے کہا کہ کیوں نہ پھر جو ہے وہ اپنے بہنوئی کو ہی رستے سے ہٹا دوں، تو وہ یہ کہتا ہے کہ جی میں نے یہ منصوبہ بنایا کہ اس کو قتل کروں گا، اور قتل کرنے کے بعد اس کا سر جو ہے وہ دھڑ سے الگ کیا، ٹرنک میں ڈال کے میں نے پھینک دیا، اور پھر میں نے کہا کہ شاید میں بچ جاؤں گا، لیکن ظاہر ہے ناحق کا خون، قتل، اور پھر اس کے اوپر چلاکی، اور پھر یہ ساری چیزیں، اور پھر ایسا شخص جس نے احسان کیا اس محسن کش نے، اسی کو ہی، اور بہنوئی، بہن کو بھی بیوہ کر دیا نا، 4 بچی ہیں اس بیچاری کی بھی، اب ان کا بھی پتہ نہیں کیا سین بنے گا اور کیا صورتحال ہوگی۔ تو یہ واقعہ بڑا افسوسناک تھا۔ خبر آئی تھی، اس کے بعد ظاہر ہے اس پہ ڈیولپمنٹ ہو گئی اور پتہ چل گیا، یہ اس میں ہمارے لیے سبق ہے۔ میں جو ویڈیو کی ہے ظاہر ہے ایک تو یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے، بندہ جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ جس پہ آپ احسان کریں اس کے شر سے بچیں، یہ مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جس پہ آپ جس کے ساتھ نیکی کریں اس کے شر سے بچیں، کیونکہ آپ جس سے نیکی کرتے ہیں نا عموماً وہی آپ کو ڈستا ہے، اور یہی ہوا۔ اچھا یہ کوئی غیر بھی نہیں تھا، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ غیر پہ کرتے ہیں تو آپ اس سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ یار، اور بعض دفعہ وہ کر بھی جاتا ہے تو آپ یہ سوچتے ہیں کہ یار چلو کوئی نہیں، میرا کہہ رشتہ دار سی، اس نے تو میرے ساتھ یہ کرنا تھا، لیکن یار سالہ، مطلب اس سے کلوز آپ کا کیا ریلیشن ہو سکتا ہے؟ ایک بھائی ہوتا ہے جو آپ کا سگا بھائی ہوتا ہے، اور جو آپ کا سالہ ہوتا ہے وہ بھی تو آپ کا بھائی ہوتا ہے نا۔ آپ کی وائف کا جو بھائی ہے وہ آپ کا بھائی ہے، اور اس طرح سمجھ لیں ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو محض چند ٹکوں کی خاطر، اور اس بھائی کو جو آپ کے روزگار کا باعث بنا تھا، اس بھائی کو جس نے آپ پہ رحم کیا تھا، آپ پہ ترس کھایا تھا، اور آپ کو گھر لے آیا تھا، اپنے گھر رکھ کے آپ کو پال رہا تھا، تم نے اس کا سر تن سے جدا کر دیا، اپنی بھانجیوں کو، اپنی بہن کو بیوہ کر دیا، بھانجیوں کو جو ہے وہ یتیم کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بچائے جی، آستین میں سانپ پالنے کے مترادف ہیں ایسے لوگ، جو یہ کرتے ہیں وہ سانپ ہوتے ہیں، اور ان سانپوں کا سر کچلا جاتا ہوتا ہے، ان کے ساتھ نیکی نہیں کرنی چاہیے۔ بہرحال جی پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا، پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم اس کا جو ہے وہ، اور میں ہیٹس آف ٹو پولیس، ظاہری بات ہے جہاں ہم پولیس پہ میں بڑی تنقید کرتا ہوں، لیکن جہاں اچھا کام ہے ان کی تعریف کرنی چاہیے۔ انہوں نے کو 3 دن لگے ہیں ان کو نا، اور انہوں نے کیس ٹریس کر لیا ہے، گڈ، ویل ڈن، بہت اچھا۔ خالد ہمدانی صاحب، سی پی او اور ایس پی کینٹ صاحب، اور پولیس کی وہ ٹیم جو خصوصی تشکیل دی گئی تھی، ایس ایچ او صاحب جو نصیر آباد تھانے کے ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں بالکل کریڈٹ کے مستحق ہیں، ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے، اور ایسے ہی اگر یہ تندوئی سے اور بہترین کام کرتے رہیں تو امید ہے انشاءاللہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے۔ یہ افسوسناک واقعہ تھا، میں نے کہا آپ کا شیئر کر دوں، اس میں جو ہے ٹریس ہو گیا یہ ملزم اور یہ سارا معاملہ ہوا۔ اجازت دیں جی، سب کے لیے دعا کیا کریں، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ ہمارے ملک پہ اپنا رحم و کرم کرے، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوم کو انصاف ملے، اور اللہ جو ہے سب کے لیے بہتر کرے، اللہ سب کو ہدایت دے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی، اپنے دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔